अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सभी लोग कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, मैं दुआ करती हूँ आप सभी लोग अच्छे से होंगे। आज मैं आपको एक बहुत खूबसूरत सा वाक़या बयान करने जा रही हूँ। ये वाक़या उन लोगों की ज़िंदगी से भी ज़रूर जुड़ा होगा जिन्होंने अपनी लाइफ में कोई गलती नहीं की, उसके बाद भी उनकी ज़िंदगी में आज़माइशें आती हैं। तो उस वक़्त आपको बिल्कुल भी नहीं डरना है। उस वक़्त आपको सिर्फ़ और सिर्फ़ अपना तवक्कुल अल्लाह के ऊपर रखना है। क्योंकि अल्लाह वो ज़ात है कि आपकी तमाम आज़माइश लेने के बाद ना आपको बेहतरीन तोहफ़ा देते हैं। तो आप कभी अपनी ज़िंदगी में हिम्मत मत हारिएगा। हर किसी के ऊपर आज़माइश का वक़्त आता है, पर कुरान शरीफ में अल्लाह ने वादा किया है, ए मेरी बंदी, जब मैं तेरी आज़माइश लेता हूँ ना, तो आज़माइश लेने से पहले ही मैं लिख देता हूँ कि मैं अपनी बंदी को क्या बेहतरीन तोहफ़ा देने वाला हूँ। क्या आपको पता है एक बेहतरीन खूबसूरत वाक़या, जब हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को बंद दरवाज़ों के पीछे बंद कर दिया गया था जनाब ज़ुलेखा ने, और उनके निकालने का कोई रास्ता नहीं छोड़ा था। ऐसा आलम कि उनके ऊपर बदनामी तक का दाग लगने को तैयार था, पर अल्लाह की मदद आई। उनका तवक्कुल था। सारे दरवाजे बंद होने के बाद भी ज़ुलेखा ने सभी दरवाज़ों को बंद करवा दिया था। जनाब ज़ुलेखा ने सभी दरवाज़ों को ऐसे बंद करवाया था कि वो खोल ना सकें, पर उन्होंने अपने अल्लाह से मदद मांगी कि अल्लाह मेरे रब, मेरी सच्चाई को तेरे अलावा कोई नहीं जानता, मेरी सच्चाई को तेरे अलावा कोई नहीं पहचानता। तो उन्होंने अल्लाह से दुआ मांगी ना, तो अल्लाह ने उन दरवाज़ों को खोल दिया, और उसकी गवाही एक छोटे बच्चे ने दी। तो आप क्यों डरते हैं? जब अल्लाह ताला के ऊपर हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का इतना पुख्ता यकीन था, तो आप क्यों डरते हो? अगर कोई हमारी बेइज्जती करता है, कोई हमें रुसवा करने की कोशिश करता है, अगर वो हमारी इज्जत उतार के इतनी रुसवाई तक के कयाम पर आ जाए कि उसका दिल खुश होने लगे, तो सोच लेना उस वक्त अल्लाह अपना काम करना शुरू कर देते हैं। अल्लाह इस कदर दुनिया में बेसुकून जिंदगी देते हैं ना उस बंदे को जो बेवजह किसी को सता रहा है और रुसवा कर रहा है, कि वो इस चीज के गुमान में कभी ना होगा और ना कभी होगी। अल्लाह ऐसे बदला लेंगे, अल्लाह ऐसे इम्तिहान लेंगे कि वो अपने हर एक इम्तिहान में शर्मशार हो जाएंगे। अल्लाह खुद जवाब देंगे। आज जो बंदा जिसने कोई खता नहीं की, जिसने कोई गलती नहीं की, उसके बाद भी मदद करने के बाद भी और उसको इन लफ्जों से नवाजा जाता है जो कि उसने किया ही नहीं है। बेहतरीन तरीका यही है कि आप सब्र कर जाएं और अपने तवक्कुल को इतना पुख्ता अल्लाह के लिए कर दीजिए कि अल्लाह खुद जवाब देंगे। और इंशाअल्लाह ताला मेरी दुआ है, अल्लाह आप ऐसे लोगों को ज़रूर जवाब दिया कीजिए जो बेकसूर लोगों के दिलों को दुखाते हैं, उन्हें रुलाते हैं, उन्हें बदनाम करते हैं। क्योंकि बहुत से लोग आज भी ऐसे हैं जो पैसे से ज़्यादा इज्जत की कद्र और इज्जत करते हैं, और वो लोग भूल चुके हैं जो उनकी इज्जत को शर्मसार करने की कोशिश कर रहे हैं कि अल्लाह है, वो अल्लाह है। जिस वक्त वो अपना इम्तिहान उनके ऊपर लाजमी करेगा ना, इंशा तबारक व तआला वो इस इम्तिहान को पास कर ही नहीं पाएंगे। अगर हम किसी को बेवजह दुख देते हैं और हम किसी को बेवजह रुलाते हैं और सामने वाला बंदा आपकी मदद करता है, आपको परेशान समझकर, और वो लफ्जों का इस्तेमाल गलत तरीके से पेश किया जाता है, तो अल्लाह नहीं बख्शते हैं। फिर अल्लाह इसी दुनिया में ही दिखाते हैं। अगर आप गलत हैं सो प्लीज आप किसी के बारे में गलत मत बोलिए, मत कहिए। अगर आप ऐसे कर रहे हैं या कर रही हैं तो आप तैयार हो जाइए, क्योंकि हमने सब्र इख्तियार कर लिया है। हम चाहते तो हम भी एक्शन ले सकते थे, पर नहीं, हम सब इख्तियार कर चुके हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो वो ऐसा रिवॉर्ड देंगे
کہ آپ خود دنگ رہ جاؤ گے۔ تو اللہ بہت بڑے ہیں، رحیم ہے۔ اللہ تعالیٰ اس انسان کو وہاں سے توڑیں گے جہاں سے اس کو یقین اور گمان بھی نہ ہوگا۔ ابھی وہ دنیا کے لوگوں کی گرفت میں ہے، دنیا کے چکا چوند میں ویست ہے، مشغول ہے۔ انہیں نہیں پتا عزت اور بے عزتی کیا ہوتی ہے۔ جن لوگوں کی عزت اور بے عزتی ان کے ماں باپ کی نظروں میں گر جاتی ہے، وہ لوگوں کی عزت ہی خود بھول جاتے ہیں۔ تو کوئی نہیں، ہمارے لیے ہمارا اللہ کافی ہے۔ آج ہم ایسے دور سے گزر رہے ہیں کہ شاید ہی لفظوں میں بیان کرنا مشکل ہے، پر اللہ تعالیٰ ضرور ہر ایک راستے کا حل نکالتے ہیں۔ اللہ نے اگر آزمائش کا وقت دیا ہے تو اللہ بہترین وقت بھی ضرور لے کے آئیں گے، بشرط اللہ کے اوپر توکل رکھنا بہت ضروری ہے۔ اللہ کے اوپر اتنا یقین بنائے رکھے کہ جب دنیا کا ہر دروازہ بند ہو جائے اور آپ کے اپنے آپ کو غلط سمجھنے لگیں تو آپ صرف اللہ سے دعا کریں، کیونکہ اگر اللہ ہمارے راز جانتا ہے نا، اور اللہ کو پتا ہے کہ ہم نیک ہیں اور ہم صاف ہیں، اس کے بعد بھی ہمارے اوپر غلط لفظوں کے الزام لگائے جا رہے ہیں، تو آپ یقین کریں وہ وقت دور نہیں جب اللہ خود جواب دیں گے۔ میں صرف اللہ کے اوپر توکل رکھتی ہوں اور اللہ یقین کریں ایک دن خود جواب دیں گے۔ اللہ بہت بڑے ہیں، رحیم اور کریم ہے۔ لوگوں کے لیے اچھا کیا، اللہ کی رضا کے لیے۔ ہم نے لوگوں کی غلطیوں کو معاف کیا اللہ کی رضا کے لیے۔ آج دیکھیے ہمیں کیا ملا، پر کوئی نہیں، اللہ بہت بڑا ہے نا۔ جو ہوتا ہے بہتر اور بہترین کے لیے ہوتا ہے۔ تو دنیا کے کوئی سے بھی راستے بند ہو جائے، جو لوگ سوچتے ہیں نا کہ راستے بند کریں گے تو نہیں کھلیں گے، نہیں کھولنے والا، اس کے اوپر مجھے بہت توکل ہے۔ جس طریقے سے مجھے اللہ کے اوپر توکل ہے، میری جتنی بھی بیٹیاں ہیں، میری جتنی بھی مائیں بہنیں ہیں، مشکل وقت میں کبھی ہمت مت کھوئیے گا۔ جب ہم ہمت کھوتے ہیں نا تو ہم توکل کم کر لیتے ہیں، کبھی ہمت نہیں کھونا۔ جب ہماری ہمت بنتی ہے نا، اللہ تعالیٰ خود ہی ہمارے لیے راستے آسان فرما دیتے ہیں۔ کسی کے چند لفظ غلط بولنے سے، کسی کے یہ کہنے سے کہ آپ ایسے ہو ویسے ہو، اس سے ہمیں نہیں فرق پڑتا ہے۔ پر فرق تب پڑتا ہے جب پبلک پلیس پہ آ کے کوئی آپ کی انسلٹ کرتا ہے، پر اس کنڈیشن میں بھی میں نے صبر کا اختیار کر لیا ہے۔ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ جزاک اللہ ایک دن ضرور رزلٹ دیں گے، اور اتنا بہترین دیں گے کہ جس کی وجہ سے آج نیک کام کرنے کے بعد بھی مجھے سننے کو مل رہا ہے، اللہ ان سب کو جواب دیں گے۔ اللہ بہت بڑے ہیں، رحیم ہے، کریم ہے۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیے گا، ہمیشہ مجھے سپورٹ کیجیے گا، میرے چینل کو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، اور پلیز اللہ کے اوپر ہمیشہ توکل بنائے رکھیے گا۔ جو آج لوگ غلط کہہ رہے ہیں، بدنام کر رہے ہیں، وہ اپنی گھڑی کی سوئیاں کو ریورس موڈ میں دیکھ لیجیے گا۔ انشاءاللہ اللہ کے اوپر توکل ہے، اللہ ایک ہے اور وہ سب کے لیے کافی ہے۔ جو کسی کو بدنام کرتا ہے نا، اللہ تعالیٰ خود اس کو دنیا میں دکھاتا ہے، اور ایسا دکھاتا ہے کہ اگر آپ چاہو گے بھی رونا نا تو اللہ تعالیٰ آپ کے رونے کو نہیں دیکھیں گے، آپ کو ضرور کچھ چیز کی سزا ملے گی۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔